शख्स को देखा जो काबे की दीवार से लिपट कर फूट फूट कर रो रहा है और लब पर सदा क्या है, ऐ अल्लाह अगर मेरे अमाल तेरी बारगाह के लायक नहीं तो कयामत के दिन मुझे अंधा उठाना। लोगों ने कहा ऐ शेख कैसे दुआ कर रहे हो, क्यों ये दुआ कर रहे हो, कयामत के दिन अंधा उठने की दुआ कौन करता है? तो कहते हैं मैं इसलिए दुआ कर रहा हूं कि अगर अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे अमाल अच्छे नहीं हैं तो क्या मुंह दिखाऊंगा, उसकी बारगाह में कैसे पेश होऊंगा, उससे बेहतर है मुझे अंधा उठाया जाए। शेख सादी सिराजी कहते हैं हमने पूछा आपका नाम क्या है, पता है उस शख्सियत ने नाम क्या बताया? कहते मेरा नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। पीराने पीर, वलियों के सरदार शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक काबे की दीवार पकड़कर क्या दुआ कर रहे, मौला मेरे अमाल अगर ऐसे नहीं कि मैं तेरी बारगाह में पेश हो सकूं तो मुझे अंधा उठाना। मैं और आप, हम और आप क्या चीज हैं? हमारे तो गुनाह ही गुनाह है, खताएं खताएं। कभी शर्म आई कि क्या मुंह लेकर अल्लाह की बारगाह में जाऊंगा? कयामत के दिन जब नामा अमाल खुलेंगे तो मेरा बनेगा क्या? मेरी बेहयाइयां, मेरी बेशर्मियां, मेरी कोताहियां, अकेले में रहकर मेरे गुनाह करने जब खोल दिए गए तो मैं अपने रब को मुंह क्या दिखाऊंगा? ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अकीदा तौहीद का ये अमली तकाजा है कि बंदा इस बात की हया करे कि ये गंदा नामाए अमाल लेकर रब की बारगाह में कैसे पेश होगा। अल्लाह से दुआ करते मौला अपने अच्छों के सदके हमें माफ कर दे। अल्लाह कयामत के दिन जिन्हें बिला हिसाब जन्नत में दाखिल किया जाएगा उन बिला हिसाब जाने वालों में हमारा नाम लिख दे। आला हजरत की बड़ी प्यारी दुआ है ना, आओ मिलकर कर लेते हैं। जुमेरात की रात है, उसके घर में बैठे हैं। या इलाही नामाए अमाल खुलने लगे, जब खुलने लगे ऐब पोशे खल्क़ सत्तारे खता का। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह उस दिन बचा ले हमें, अल्लाह अपनी बारगाह में शर्मिंदा होने से बचा लेना। दूसरा अमली तकाजा तौहीद का है। दाता हुजूर लिखते हैं कि नफसानी ख्वाहिशात को छोड़कर अपने आप को अल्लाह पाक के अहकाम के ताबे कर देना। जो अल्लाह ने फरमाया वो करना है, अपने दिल की ख्वाहिशात, अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे भागना। कुरान क्या कहता है? अल्लाह फरमाता है अफराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा। क्या तर्जमा है? भला देखो तो वो जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना खुदा बना लिया है। हदीस पाक में आता है जमीन पर पूजा जाने वाला सबसे बड़ा माबूद ख्वाहिश नफ्स है। गुनाह का दिल हो गया, अब गुनाह करना है। आज हराम खाने का दिल हो गया, हराम खाना है। आज बुरी महफिल में जाने का दिल हो गया, वहां जाना है। रोकना नहीं अपने आप को, जो जी चाहा वो करना है। चाहे उस करने में रब राजी है, रब नाराज है। जुल्म करने का जी चाहा तो जुल्म करना है, किसी को सताने का जी चाहा उसको सताना है। अल्लाह अकबर। अपनी ख्वाहिशात के पीछे बंदा बर्बाद हो गया है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये वो अमल है जो इंसान को रब से दूर कर देता है। हम आज जरा गौर करें ना, हमारी जिंदगी का मकसद ही एक है, बड़ा घर बनाना है, बड़ी बिल्डिंग बनानी है, और माल बनाना है, कीमती गाड़ियां लेनी है, इज्जत होनी चाहिए, वाह होनी चाहिए। अरे जनाब पॉपुलर होना चाहिए। नहीं जनाब, मुझे तो कौमी असेंबली का मेंबर बनना है, मुझे मिनिस्टर बनना है, मुझे जनाब हुकूमत में आना है, और इसके लिए जो गलत काम करना है उसके लिए मैं तैयार हूं। यही तो ख्वाहिशात की पैरवी है। ये तौहीद का अमली तकाजा नहीं। जी चाह रहा है, मगर पहला सवाल ये हो कि जो करने को जी चाह रहा है वो रब की चाहत है कि नहीं है? अल्लाह इससे राजी होगा कि नहीं? मैं अपनी ख्वाहिशात तो पूरी कर लूंगा, मगर अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के चक्कर में अपने रब को नाराज कर दूंगा। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों सुनो, मैं आपको आपके नबी अलैहिस्सलाम का वाकया सुनाता हूँ। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला एक बार बारगाह रिसालत में हाजिर हुए। क्या देखते? एक चमड़े का तकिया है जिसके अंदर खजूर की छाल भरी हुई है। नबी पाक अलैहिस्सलाम उस तकिए पर टेक लगाए हुए हैं और खुरदरे बान की चटाई पर लेटे हुए हैं।
चारपाई पर कोई बिस्तर या कपड़ा नहीं है। जब नबी पाक अलैहिस्सलाम चारपाई से उठे ना तो आपके जिस्म मुबारक पर उस चारपाई के निशान थे। नबी पाक की ये अंदाज, ये बेरगबती, ये दुनिया देखकर हजरत उमर फारूक का दिल भर आया, आंखों से आंसू बहने लगे। नबी पाक ने जब हजरत उमर को रोते देखा तो फरमाया, ए उमर क्यों रो रहे हो? कहते हुजूर खुदा की कसम मैं जानता हूं कि आप अल्लाह पाक के रसूल हैं, बारगाह इलाही में आपका बड़ा ऊंचा मकाम है, आप कैसर और कसरा यानी ईरान और रोम के बादशाहों से ज्यादा इज्जत वाले हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे रोना इस बात पर आया कि कैसर और कसरा के बादशाह तो ऐश करें, अपने महल्लात में लग्जरीज में रहें, और हुजूर आप अल्लाह के रसूल होने के बावजूद ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं। आपके पास तो ना प्रॉपर बिस्तर है, ना जनाब उस तरह के घर हैं, ना मकान है, ना बेडरूम्स है। मैं हदीस का खुलासा बयान कर रहा हूँ। नबी पाक का फरमान सुनिए। अल्लाह के हबीब फरमाते, उमर क्या तुम इस बात पर राजी नहीं कि उन गैर मुस्लिमों के लिए दुनिया है और हमारे लिए आखिरत है? बस आज ये बात समझ जाइए, हमारे लिए क्या है? आखिरत है, दुनिया हमारे लिए नहीं है। हम दुनिया अच्छी करने के चक्कर में अपनी आखिरत बर्बाद कर देते हैं। बेवकूफ है वो शख्स कि जिस दुनिया में चंद साल रहना है। क्या आपके सामने जनाजे नहीं उठ रहे? हर रोज खबर आती है, कहीं 20 साल का नौजवान, कहीं 25 साल, कहीं 30 साल, 40-50 साल की उम्र में अक्सर लोग चले जाते हैं। जी हाँ, आप भी जाने वाले हैं और मैं भी जाने वाला हूँ। अक्लमंद कौन है? दुनिया को अच्छी करे या आखिरत को अच्छी करे? आका ने फरमा दिया, ऐ उमर इस बात पर राजी नहीं कि इन गैर मुस्लिमों के लिए दुनिया हो और हमारे लिए आखिरत हो, मगर आज एक ही फिक्र है, घर अच्छा हो जाए, हैं? दुनिया में मालदार हो जाऊं, दुनिया में इज्जत मिल जाए। बेशक हलाल के तरीके से माल कमाना हर हाल में बुरा नहीं, लेकिन इस माल कमाने के चक्कर में, दुनिया बनाने के चक्कर में, नाम बनाने के चक्कर में कहीं रब को नाराज मत कर बैठना। हालांकि नबी पाक किस तरह इन दुनियावी ऐशो इशरत से दूर रहते थे। कई बार नात में ये अशार सुने होंगे ना कि सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के सादा बोरिया जिसका बिछौना। बताइए ना, हम तो उस आका के उम्मती हैं और हम कहें मिलावट कर लो कोई बात नहीं है, झूठ बोल लो कोई बात नहीं, रिश्वत खा लो कोई बात नहीं, माल बना लो, मरना नहीं। ये मिलावट करने वाले को मरना नहीं, ये रिश्वत लेकर लोगों के ऊपर जुल्म करने वाले को मरना नहीं, ये जनाब झूठ बोलकर धोखा देकर माल बेचने वाले को मरना नहीं। अरे मरना तो बात की बात है। हमने अपनी आंखों से देखा है, जो जुल्म करके माल कमाता है दुनिया में भी आफत में मुब्तला होता है, अपने बच्चों के अंदर, अपनी फैमिली के अंदर वो प्रॉब्लम्स देखता है। ये हराम का माल आता भी तेजी से है और फिर चला भी ऐसे ही जाता है। क्या करना है इसको? ये देखो कि कहीं आखिरत बर्बाद ना हो जाए। तीसरा तकाजा, हाँ अकीदा तौहीद की बात हो रही है ना, तीसरा अमली तकाजा क्या है? राजी बर रिजा रहना। यानी दाता गंजबख्श फरमाते हैं अमली तौहीद ये है कि बंदा अल्लाह पाक की मर्जी के सामने ऐसे हो जैसे मुर्दा गस्साल के हाथ में होता है। आपने देखा जब किसी मुर्दे को कोई गुस्ल दे रहा हो, मुर्दे की कुछ नहीं चल रही, वो करवट देता है तो मुर्दा करवट ले लेता है, वो हाथ उठाता है तो मुर्दे का हाथ उठ जाता है, वो पैर उठाता है तो मुर्दे का पैर उठ जाता है। यानी मुर्दा बिल्कुल गुस्ल करने वाले गस्साल के हाथ में होता है। क्या प्यारी मिसाल दी कि बंदा अल्लाह पाक की मर्जी के सामने ऐसे हो जैसे मुर्दा गुस्साल के हाथ में, जैसे गुस्ल देना है ए अल्लाह जैसे तेरी मर्जी, जैसे रखे में राजी, कोई खटका दिल में ना लाए। इस बात को समझने के लिए एक वाकया समझ ले, फिर बात और समझ आ जाएगी। पहले के जमाने में गुलामों की खरीदो फरोख्त होती थी, तो एक मरतबा हजरत इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह तआला अलैह को एक गुलाम की जरूरत महसूस हुई। अब बाजार तशरीफ ले गए और आपने गुलाम खरीदा, घर ले आए, गुलाम से पूछा तुम्हारा नाम क्या है? हाँ? अब वो गुलाम था ना, गुलाम कहता है जिस नाम से पुकारेंगे आप वही मेरा नाम होगा। गुलाम का क्या नाम होता है? आप आका हैं, आज से जो आप नाम दे दे वही मेरा नाम। फरमाया खाना क्या खाते हो, खाने में क्या आदी हो? अल्लाह अकबर। गुलाम कहता है जो आप खिला देंगे मैं खा लूंगा। है आका है ना, मैं तो गुलाम, जो आप खिलाएंगे वही मेरा खाना। फरमाया कोई ख्वाहिश है तो वो बता दो।
غلام کہتا ہے کہ جو آپ کی خواہش ہے وہی میری خواہش ہے. غلام کی کیا خواہش ہوتی ہے؟ آپ آقا ہیں، جو آپ کو پسند وہی مجھے پسند. اللہ اکبر. یہ بات تو حضرت ابراہیم بن ادم اور غلام میں ہو رہی ہے، مگر حضرت ابراہیم بن ادم کے دل پر جھٹکا لگا. آپ فرماتے ہیں یہ بندہ ہو کر، میرا غلام ہو کر مجھ سے ایسے باتیں کر رہا ہے. اگر میرا اور میرے رب کا رابطہ بھی ایسا ہی ہو جائے کہ اللہ جس حال میں تو رکھے اس حال میں راضی ہے، اللہ جو تو نام دے وہ نام میں میں راضی، اے اللہ جس حال میں تو راضی اس میں میں راضی. بتاؤ یہ ہے بندگی، یہ ہے اللہ پر بھروسہ کرنا. ہم کہتے تو ہیں میں اللہ کی مانتا ہوں، ہم کہتے میں رب کو مانتا ہوں، مگر سچ بات یہ ہے کہ ہم زبان سے تو رب کو رب مانتے ہیں. اگر کوئی دل سے رب کو رب مانے نا تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ رب جس حال میں رکھے میں اس حال میں راضی. ہاں یہ ہے تھوڑی مشکل بات. ایک جملہ سن لو، ایک بڑا پیارا جملہ ہے. عام لوگ جو ہم لوگ ہیں نا، ہم دعا پتہ کیا کرتے ہیں؟ اے اللہ اس حال میں رکھ جس حال میں میں راضی. ہاں ہم یہ کہتے نہیں ہیں، مگر اب کیا کہتے ہیں؟ اللہ بیماری دور کر دے، کاروبار میں برکت دے دے، اولاد دے دے، اولاد بیمار ہے اس کی بیماری دور کر دے، فلاں سوسائٹی میں گھر مل جائے، اے اللہ وہ پلاٹ نہیں بک رہا اچھے داموں میں بک جائے. ہماری تو ڈیمانڈ ہی ختم نہیں ہو رہی نا. ہم اللہ سے یہ مانگ رہے ہیں جس میں ہم راضی ہیں. یہ عام لوگوں کی دعا ہے. اور جو اللہ والے ہوتے ہیں نا ان کی پتہ ہے کیا دعا ہوتی ہے؟ اے اللہ اس حال میں رکھ جس حال میں تو راضی ہے. اور میرے مولا اگر تو میری تکلیف میں راضی تو میں تکلیف میں بھی راضی، تو میری بیماری میں راضی تو میں بیماری میں راضی. اور یہ ہے بندگی کا وہ اعلیٰ معیار، یہ ہے توحید پر ایک عملی تقاضا کہ رب مجھے جس حال میں رکھے، کیونکہ وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ جانتا ہے میرے لیے کون سا حال اچھا ہے. مگر میں ہوں کہ میری ڈیمانڈیں ہی ختم نہیں ہو رہی. کبھی یہ کر کے دیکھو، پھر دیکھو اللہ کیسے نوازتا ہے. وہ پنجابی شاعر کہتے ہیں نا، جے سونا میرے دکھ وچ راضی، جے سونا میرے دکھ وچ راضی، میں سخنوں چلے پاوا ہوں. فرماتے اگر میرا رب میرے دکھ میں راضی ہے نا تو پھر میں نے سکھ کا کیا کرنا ہے؟ اللہ میرے دکھ میں راضی تو میں بھی اس دکھ میں راضی. اور ایک بات اور یاد رکھنا، آپ میں سے ہو سکتا ہے کوئی بیمار ہوگا، کوئی قرضے میں ہوگا، کوئی غریب ہوگا. وہ سوچتا ہوگا یار میں تو غریب ہوں، میں بیمار ہوں، اللہ نے مجھے اس حال میں رکھا ہے. یہ اطمینان رکھنا ضروری ہے، یہ یقین رکھنا ضروری ہے کہ یہی حال میرے لیے بہتر ہے، کیونکہ وہ خالق بہتر جاننے والا ہے. اس کو ایک ایگزامپل کے ذریعے سمجھیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بار ایک تالاب کے قریب سے گزرے. سارے بچے نہا رہے تھے، سوئمنگ کر رہے تھے، بچے انجوائے کر رہے تھے. ایک بچہ کونے پہ بیٹھا افسردہ نابینا بیٹھا تھا، اس کو نظر ہی نہیں آ رہا تھا کچھ. حضرت عیسیٰ نے دیکھا سارے بچے نہا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، یہ ایک بچہ کونے پہ بیٹھا نظر ہی نہیں آ رہا اس کو کچھ، یہ تو انجوائے نہیں کر رہا. آپ نے اللہ سے کہا یا اللہ اس کو آنکھیں دے دے، یہ بھی انجوائے کرے، یہ بھی بچوں کے ساتھ کھیلے. آپ کی دعا قبول ہوئی، اللہ نے آنکھیں دے دی. وہ بچہ تالاب میں کودا، اس نے ایک بچے کو پکڑا پانی میں ڈبو کے مار دیا، دوسرے بچے کو پکڑا اس کو ڈبو کے مار دیا، تیسرے کو اس نے زخمی کر دیا. حضرت عیسیٰ حیران ہو گئے، یہ کیا ہوا؟ آپ نے دعا کی یا اللہ اس کو پھر نابینا کر دے. اب سمجھ آیا اس کا نابینا ہونا ہی بہتر تھا. تو یہ بات یاد رکھو، اگر مجھے کچھ نہیں مل رہا نا یہ میرے لیے بہتر ہے. میں رب کا بندہ ہوں، وہ خالق ہے، اور یہ اس کی توحید پر یقین رکھنے کا عملی تقاضا ہے کہ وہ جس حال میں رکھے میں اس حال میں راضی رہوں. ہمارا ایک پرابلم بھی ہے، ہم غریب تو ہیں، ہم قرضے میں تو ہیں، ہم بیمار تو ہیں، مگر راضی نہیں ہیں. پھر فائدہ نہیں. آپ کہ اب غریب تو ہوں، کر کیا سکتا ہوں، مگر اللہ نے معاذ اللہ ایسے جملے بھی کہہ رہے ہوتے میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا. اللہ کو جو بے انصاف کہے وہ ایمان سے نکل گیا. ہاں اس کا ایمان ہی چلا گیا. یعنی آپ پریشان ہیں نا تو اجر کب ملے گا، مرتبہ کب ملے گا؟ جب اس پر راضی بھی رہو کہ مولا میں راضی ہوں. اب ایک حدیث سن لو، ایمان تازہ ہو جائے گا. میرے وہ تمام اسلامی بھائی اور وہ مجھے جو لائیو سن رہے اسلامی بہنیں، اگر آپ بیمار ہیں، آپ قرضے میں ہیں، آپ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، آپ کی تنخواہ تھوڑی ہے، آپ کا ہاتھ تنگ ہے، آپ کا دسترخوان جناب تکلیف میں رہتا ہے، آج یہ حدیث سن لو، تسلی ہو جائے گی. میرے آقا فرماتے ہیں، سنو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو اللہ کے تھوڑے دیے پر راضی ہو جاتا ہے، جو بندہ اللہ کے تھوڑے دیے پر راضی ہو جاتا ہے، اللہ بھی اس کے تھوڑے عمل پر راضی ہو جاتا ہے. اللہ کی قسم یہ سودا مہنگا نہیں ہے، خدا کی قسم ہے. اگر مجھے دنیا میں تھوڑا ملے اور میرا رب میرے ٹوٹے پھوٹے عمل پر راضی ہو کر مجھے جنت میں داخل کر دے، یہ سودا مہنگا نہیں.
مگر اس حدیث میں ایک شرط ہے, کنڈیشن ہے, جو اللہ کے تھوڑے دیے پر کیا ہے, ذرا زور سے بولو, راضی تو نہیں ہے نا. سویا رہے, مالک نہیں سو رہا اور غلام سو جائے. کھڑا ہو گیا, ساری رات کھڑا روتا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گیا. ابھی نیا مسلمان ہوا ہے. حضرت عبد الواحد بن زید کہتے ہیں کہ جب ہم کسی اور شہر میں پہنچ گئے, کنارے پہ لگ گیا جہاز, تو سارے دوستوں نے مل کر پیسے دیے کہ اب نیا مسلمان ہوا, اس کی ہیلپ تو کرے نا. تو جب پیسے دیے تو کہتا کیوں دے رہے ہو؟ کہ تمہاری مدد کر رہے ہیں, ہمارے بھائی ہو. تو وہ بے نیازی سے کہتا ہے سبحان اللہ, تم نے مجھے وہ راستہ دکھایا جو تم خود بھی نہیں جان رہے. بھلا جب میں جزیرے میں تھا, غیر اللہ کی عبادت کر رہا تھا, اللہ پاک نے مجھے اس وقت بھوکا نہیں رکھا, اب تو ایمان لے آیا ہوں, اب کیوں بھوکا رکھے گا, اب کیوں ضائع کرے گا. مجھے تمہارے پیسوں کی ضرورت نہیں. وہ بندہ ویسے ہی چلا گیا, مگر واقعی اس بندے نے توکل سکھا دیا ہے. جب رب پر بھروسہ ہو تو پھر دنیا والوں کی ضرورت نہیں ہوتی. کچھ لوگوں کی عادت بن جاتی ہے, ہم مدد ہی مانگتے رہیں گے, یار یہ دے دینا, تھوڑے پیسے دے دو, اور پچھلے والے ملا کے واپس دے دوں گا. یعنی ان کی عادت بن جاتی ہے ہر وقت کسی نہ کسی سے مانگنا. ارے سب کو چھوڑو, رب سے مانگو, اللہ پر بھروسہ رکھو, دنیا والوں کی مال و دولت پہ نظر نہ رکھیں. اور اللہ خوددار کو پسند فرماتا ہے, اس کی مدد فرماتا ہے جو رب پر بھروسہ رکھتا ہے. تو بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیوں, آج ہم نے عقیدہ توحید کے بارے میں یہ بھی جانا کہ ہمارا عقیدہ کتنا واضح ہے, کتنا یقینی عقیدہ ہے کہ اللہ ہے اور اللہ ایک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اور اس کی دلیلیں دنیا میں جا بجا بکھری پڑی ہیں. اور پھر ہم نے یہ جانا کہ ٹھیک ہے, یہ تو ہم سب مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے, مگر اس کے پریکٹیکل تقاضے کیا ہیں. عقیدہ توحید پر میں عمل کرنے والا ہوں تو ہم نے اس کی 4 نشانیاں جانی. پہلی کیا تھی؟ اللہ کے سامنے حاضر ہونے میں حیا کرنا, اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے سے شرم کرنا اور اپنے گناہوں سے توبہ کرنا. دوسری کیا تھی کہ اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگ کر اپنے رب کو ناراض نہیں کرنا ہے, رب کی رضا پر عمل کرنا ہے. تیسری عملی تقاضا کیا تھا کہ ہم اللہ کی رضا پر راضی رہیں, اس کے فیصلوں پر راضی رہیں. اور چوتھا عملی تقاضا حضور داتا گنج بخش علی حجویری نے کیا فرمایا؟ وہ فرماتے ہیں کہ بندہ رب پر بھروسہ کرے, توکل کرے, پھر اللہ اس کی غیب سے مدد فرماتا ہے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, ان باتوں کو ہم نے یاد بھی رکھنا ہے. اور الحمدللہ ایسی پیاری باتیں دعوت اسلامی کے پیارے پیارے ماحول میں سکھائی جاتی ہیں, جہاں ہمارے عقیدہ توحید کو بھی مضبوط کیا جاتا ہے, ہمارے عقیدے کا اہم جز عشق رسول کو سبحان اللہ مضبوط کیا جاتا ہے, بلکہ عشق رسول کے جام بھر بھر کر پلائے جاتے ہیں. عقیدہ ختم نبوت پر ہماری شاندار تربیت کی جاتی ہے. ایک بچے کو یہ سکھایا جا رہا ہے, سب مل کر جواب دیں گے, محمد مصطفیٰ احمد مجتبی سب سے آخری نبی, عقیدہ سب صحابہ کا, عقیدہ اہل بیت کا. اس وقت 2 محاذ اسلام کے خلاف 2 بڑے اٹیک ہو رہے ہیں. ایک عقیدہ توحید پر اٹیک ہو رہا ہے, یہ گھبراہٹ ڈالی جا رہی ہے, یہ سوال ڈالا جا رہا ہے کہ اللہ ہے یا نہیں. ہم نے اس عقیدے پر مضبوط رہنا ہے اور اپنے بچوں کو بھی مضبوط کرنا ہے. ہم خود تو مضبوط ہوتے ہیں, بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں. بچہ کبھی کسی کو سن رہا ہے, کبھی کسی کے ساتھ بیٹھ رہا ہے, اسکول میں کہاں جا رہا ہے, دوستوں میں کہاں جا رہا ہے, کوئی فکر نہیں والدین کو. ایسا نہ ہو کچھ عرصے کے بعد آپ کا بیٹا ہی آپ کو کہے کہ میں اللہ کے ایک ہونے پر یقین نہیں رکھتا, کیا کرو گے؟ دوسرا اٹیک وہ کیا ہے؟ وہ عقیدہ ختم نبوت پر ہو رہا ہے. اپنے بچے کو اس بات پر ایسا مضبوط کر دو کہ نیند سے اٹھا کر کوئی پوچھے کہ بتاؤ سب سے آخری نبی کا نام کیا ہے, تو وہ پکار اٹھے کہ محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی. یہ ہم سب کا فائنل ڈیسیشن ہے, فائنل عقیدہ ہے. یاد رکھیے, جس طرح اللہ کو ایک ماننا ضروری ہے, اسی طرح جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا آخری نبی ماننا ضروری ہے. اس کے بغیر ایمان کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو الحمدللہ آپ کی اور میری دعوت اسلامی بھائیوں کی, اسلامی بہنوں کی, ہمارے بچوں کی, ہمارے آنے والی نسلوں کی عقائد کی حفاظت کر رہی ہے. اجتماع میں آئیں, قافلوں میں سفر کریں, اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر مدری چینل دیکھیں, اپنے بچوں کو مدارس اور جامعات میں داخل کروائیں, کیونکہ میرے مرنے کے بعد میرا بچہ نیک ہوگا, میرا بچہ صحیح العقیدہ ہوگا, تو میری مغفرت
मग़फ़िरत का और मेरे लिए सदका जारिया का बाइस बनेगा। खुदा ना खास्ता बच्चे का ईमान और अकीदा ही चला गया तो मरने के बाद मेरा क्या बनेगा, ये सब हमें फिक्र करनी है। तो है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस पुरफितन दौर में, इस फितनों के दौर में दावत इस्लामी हम सब के लिए एक बड़ी नेमत है। और सुभान अल्लाह, खुशखबरी की बात यह है कि अब से कुछ दिनों के बाद रबीउल अव्वल भी आने वाला है। निसार तेरी चहल पहल पर हजार ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ये किस शहंशाहे वाला की आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। सरकार की आमद, आका की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, ये जश्न विलादत, आका की विलादत, हुजूर की आमद, सच्चे की आमद, अच्छे की आमद, अव्वल की आमद, आखिर की आमद। मरहबा या मुस्तफा, मरहबा या मुस्तफा। खुशखबरी सुना दूं? वैसे मुझे बहुत अरसा हुआ कि 12वीं शब विलादत जो है पाकिस्तान में मनाए हुए, हर साल ही दुनिया के किसी न किसी मुल्क में जाने का मामला हो जाता है। इस साल मैंने अल्हम्दुलिल्लाह नियत की कि बड़ा अरसा हो गया अपने शहर में 12वीं शब नहीं गुजारी है, तो इस बार इंशाअल्लाह नियत की है कि शब विलादत जो है वो मुर्शिद के शहर कराची में गुजारूंगा। फिर मैंने अपने निगरान कराची के जो हमारे निगरान हैं हाजी फुजैल भाई को कहा कि मैं 12वीं शब कराची में हूँ, मेरे लायक हुक्म फरमाएं। तो आपने हुक्म दिया कि आपने 12वीं रात कुरंगी 3:30 के इज्तिमा में जाना है। तो इस साल इंशाअल्लाह 12वीं शरीफ में कोरंगी वालों के साथ मना रहा हूँ इंशाअल्लाह। तो सब आएंगे ना इंशाअल्लाह? आएंगे भी और लेकर भी आएंगे, मिलकर सरकार की आमद का जश्न मनाएंगे इंशाअल्लाह। लेकिन एक बात है भाई, सरकार अलैहिस्सलाम की बर्थडे आ रही है, यौमे विलादत आ रहा है, तो आपने तोहफा क्या तैयार करना है? आपके घर कोई मेहमान आता है तो तैयारी करते हैं ना। अच्छा, फिर घर में रिश्तेदारों में किसी की बर्थडे होती है तो तोहफा देते हैं, तो हुजूर के लिए तोहफा तैयार नहीं करेंगे हैं? अच्छा, तोहफा वो देना चाहिए जिसको भी तोहफा दें जो उसको पसंद हो। बच्चों को तोहफा देते हैं, खिलौने देते हैं, बड़ों को खुशबू देते हैं, किताब देते हैं, तो हुजूर को तोहफा देना है ना। तो क्या तोहफा दें? मैं आपको 2 तोहफों का मशवरा देता हूं जो मेरे आका को भी बड़े पसंद हैं। पहला तोहफा तो यह है कि आज से शुरू करते हैं, तैयारी करते हैं आज से, ठीक है? आज ऐलान कर दिया ना इंशाअल्लाह, तो आज से 12 रबीउल अव्वल तक, बल्कि रबीउल अव्वल का पूरा महीना इंशाअल्लाह हम रोजाना 1200 बार दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हाँ, हुजूर के लिए तोहफा तैयार करो। हाँ, हमारे पास सच्ची बात देने को कुछ नहीं है। वो शायर कहते हैं ना, क्या पेश करें जाना, क्या चीज हमारी है, क्या पेश करें जाना, क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। तो हम हुजूर के लिए इंशाअल्लाह रबीउल अव्वल का पहला तोहफा ये तैयार करेंगे कि सब इंशाअल्लाह अपने बच्चों को भी कहें, अपने घर वालों को भी कहें, पूरा घर मिलकर तैयार करें कि हुजूर के लिए तोहफा तैयार हो रहा है। सुभान अल्लाह। फिर देखो मदीने वाले की नजर कैसे पड़ती है। तो रोजाना 1200 बार दुरूद पाक, ठीक है? और एक और तोहफा ये है, खुद मेरे आका फरमाते हैं, जुइलत कुर्रतु आइनी फिस्सलाह, कि नमाज में मेरी आंखों की ठंडक रखी गई है। तो आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। अब तक जो कज़ा हुई उसकी तौबा भी कर लें और उसकी कज़ा भी शुरू करनी है, लेकिन अब कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। हमारा कोई दोस्त भी पूछे ना कि यार माशाल्लाह आप तो रोज़ 5 टाइम नमाज पढ़ रहे हैं, तो आप कहते हैं हुजूर का मीलाद आ रहा है, हुजूर के लिए तोहफा तैयार कर रहा हूँ। फिर देखे मदीने वाले कैसे निगाह फरमा कर। और हमेशा याद रखना, एक बात याद रखना, गुलाम जो होता है ना, गरीब फकीर, वो बादशाह के पास जाता है अपनी हैसियत का तोहफा लेकर, मगर जब बादशाह तोहफा देता है ना, वो अपनी हैसियत के मुताबिक देता है, वो अपनी शान के मुताबिक देता है। और मैं और आप पता है किसके लिए तोहफा तैयार कर रहे हैं? जिसकी शान क्या है? आला हजरत से पूछो। कहते हैं मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर
قطرہ کسی نے مانگا، مانگا کیا؟ قطرہ، ملتا کیا ہے؟ دریا بہا دیے ہیں مدنی نے، دریا بہا دیے ہیں، در پہ بہا دیے ہیں دریا۔ آنکھوں میں آنسو ہے نا، بیماریاں ہیں، قرضداریاں ہیں، غم ہیں، دکھ ہے، سنو اس کا میلاد آنے والا ہے کہ جن کی نگاہ پڑتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، پھر چلتے بجھا دیے ہیں مدنی نے، جلتے بجھا دیے ہیں، روتے ہنسا دیے ہیں، جلتے بجھا دیے ہیں، روتے۔ تو انشاءاللہ میلاد بنائیں گے، دھوم دھام سے بنائیں گے، اپنا گھر بھی سجائیں، اپنا محلہ بھی سجائیں، لائٹ لگائیں تاکہ رات کو کوئی نکلے تو پتہ چل جائے یہ عاشق رسول کا گھر ہے، اور پرچم لگائیں تو دن میں گزرنے والے کو پتہ چل جائے کہ یہ عاشق رسول کا گھر ہے۔ تو گلیاں سجانی ہیں، گھر بھی سجانا ہے، اور اپنا آپ بھی سجانا ہے، چہرہ بھی سجا لو، لباس بھی سجا لو، نماز پڑھ کر کردار بھی سجا لو، جھوٹ اور انشاءاللہ دھوکہ چھوڑ کر میلاد بنانا ہے انشاءاللہ۔ پھر دیکھیں کیسے برکتیں ملتی ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر جمعرات کو ہم الحمدللہ کچھ دعائیں اور کچھ درود پڑھتے ہیں۔ آئیے اپنے معمولات پورے کرتے ہیں، پھر اعلانات بھی ہوں گے انشاءاللہ۔ بزرگوں نے فرمایا جو شخص ہر شب جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات یہ درود پاک پابندی سے کم از کم ایک مرتبہ پڑھے، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے گا، اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ نبی پاک علیہ السلام اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں۔ مل کر پڑھ لیں، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ آئیے مل کر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم۔ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ مل کر پڑھ لیتے ہیں، صلی اللہ علی محمد۔ علامہ احمد ساوی رحمۃ اللہ تعالی بعض بزرگوں کے حوالے سے لکھتے ہیں اس درود شریف کو ایک بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ مل کر پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ۔ ایک دن ایک شخص آیا تو نبی پاک علیہ السلام نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے درمیان بٹھا لیا۔ اس سے صحابہ کرام کو حیرت ہوئی کہ یہ کون بڑے مرتبے والا شخص ہے۔ جب وہ چلا گیا تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے، آئیے ہم بھی پڑھ لیتے ہیں، اللہم صلی علی
محمد کما تحب وترضى لہ. شافع امم صلی اللہ علیہ وسلم کا عظمت والا فرمان ہے، جو شخص یوں درود پاک پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. مل کر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد